सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल इस्लामिक वर्ल्ड को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिए हर रोज नया इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। शुक्रिया। दोस्तों, पहले अरब में कबीलाई संस्कृति का जाहिलाना रिवाज था। हर कबीले का अपना अपना धर्म था और उन सब के देवी देवता भी अलग अलग थे। कोई मूर्ति की पूजा करता था तो कोई आग की। यहूदियों और ईसाइयों के भी कबीले थे और वो भी मजहब के बिगाड़ के शिकार थे। उस वक्त लोग अल्लाह को छोड़कर इंसानों और प्रकृति की पूजा करने में लगे हुए थे। पूरे अरब में हिंसा का बोलबाला था। औरतें और बच्चे महफूज नहीं थे। लोगों की जान और माल की सुरक्षा की कोई गारंटी नहीं थी। इस अंधेरे दौर से दुनिया को बाहर निकालने के लिए अल्लाह ने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना पैगंबर बनाकर इस दुनिया में भेजा। अल्लाह के नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल 571 ईस्वी को पीर के दिन और सुबह शादी के वक्त में मक्का शरीफ में पैदा हुए। आपके पैदा होते ही आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब आपको गोद में उठाकर काबा शरीफ ले गई, आपके लिए दुआएं की और आपका नाम रखा मोहम्मद। पोते की पैदाइश की खुशी में आपके दादा ने 7वें दिन अपने कबीले के लोगों की दावत की। लोगों ने आपके दादा से पूछा कि आपने इसका नाम मोहम्मद क्यों रखा है, तो दादा ने जवाब दिया कि मैं चाहता हूं कि मेरे पोते पर इस नाम का असर पड़े और मेरा पोता तारीफ और तौसीफ हासिल करे। और आपकी वालिदा सैयदा आमिना ने आपका नाम अहमद रखा। पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पैदा हुए तो आप खतनाशुदा थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाक भी कटी हुई थी और आपकी आंखों में सुरमा भी लगा हुआ था और आपका तमाम बदन पाकीज़ा था। जब आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब ने अपने पोते को खतनाशुदा और नाप कटा हुआ पाया तो वो बहुत ज़्यादा खुश हुए और फरमाया कि मेरा ये बेटा निराली और बड़ी शान वाला होगा। और यही नहीं, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो आपकी मुट्ठी मुबारक भी बंद थी, मगर शहादत वाली अंगुली आसमान की तरफ उठी हुई थी और ऐसा लग रहा था जैसे कि खुदा की वाहिदियत का इकरार कर रहे हो। जब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो उस वक्त अरब में यह रिवाज हुआ करता था कि शहर के बड़े बड़े लोग अपने बच्चों को दूध पिलवाने के लिए और पलने बढ़ने के लिए देहात में भेजा करते थे, ताकि गांव देहात की खुली हवा में रहकर उनका बच्चा खूब सेहतमंद हो जाए। क्योंकि दोस्तों, उस ज़माने में गांव देहात का मौसम शहरों के मुकाबले ज़्यादा साफ सुथरा और ज़्यादा अच्छा हुआ करता था। इसी वजह से गांव देहात में पले बच्चे ज़्यादा सेहतमंद और मोटे ताजे होते थे। इसी रिवाज के मुताबिक पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मक्का से दूर ताइफ के करीब एक इलाका है जिसको बनी साद कबीला कहा जाता है, वहां ले जाया गया और एक दाई को सौंप दिया गया जिसका नाम दाई हलीमा था। वो बनी साद कबीले से थी, इसलिए उनको हलीमा सादिया भी कहा जाता है। इसके दो बड़े मकसद तारीख की किताबों में लिखे गए हैं। पहला मकसद तो ये था कि उस वक्त लोग शहर की आबो हवा से हटकर देहात की अच्छी और ताज़ा हवा में अपने बच्चों को भेजते थे ताकि वो अच्छे सेहतमंद हो जाएं। और इसी के साथ दूसरा मकसद ये था कि वो उनके साथ रहकर अच्छी अरबी ज़बान भी सीख सकें। इन दोनों मकसद के लिए शहर के लोग अपने बच्चों को पलने बढ़ने के लिए गाँव और देहातों में भेजा करते थे। दोस्तों, दाई हलीमा बहुत गरीब घराने से थी, इसलिए उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश का बीड़ा उठाया, यह सोचकर कि 2 साल इनकी परवरिश करूंगी तो इसके बदले में मुझे कुछ माल मिल जाएगा ताकि उससे उसकी ज़िंदगी का गुजर बसर अच्छे से हो सके। जैसे ही हज़रत आमिना ने अपने प्यारे बेटे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दाई हलीमा के हवाले किया और जो ही दाई हलीमा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी गोद में लिया तो उसी वक्त से दाई हलीमा की ज़िंदगी में रहमत और बरकत होनी शुरू हो गई। उस वक्त अरब में ये रिवाज था कि बच्चे की परवरिश का जिम्मा 2 साल का हुआ करता था और हर 6 महीने के बाद में बच्चे को उसके घर वालों से मिलाना होता था। इसी रिवाज के मुताबिक दाई हलीमा भी 6 महीने के बाद में पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी माँ से मिलाने के लिए मक्का पहुँची। उनके साथ उसका सोहर हारिस और उनका एक छोटा बच्चा भी था जो उनकी गोद में था। वो बच्चा भूख से रो रहा था क्योंकि हलीमा बहुत कमज़ोर थी और खाने पीने की कमी थी, इस वजह से दाई हलीमा दूध नहीं पिला सकती थी। लेकिन जैसे ही उसने अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी गोद में उठाया और उनको दूध पिलाना शुरू किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खूब शेर होकर दूध पिया
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دودھ نوش فرما لینے کے بعد حلیمہ نے اپنے معصوم سے بچے کو بھی دودھ پلایا۔ یہ دیکھ کر حلیمہ پریشان ہو گئی کہ یہ کیا معاملہ ہوا۔ وہ جب مکہ آ رہی تھی تو ان کے پاس دودھ نہیں تھا، مگر جب سے یہ بچہ ان کی گود میں آیا ہے تب سے اللہ کی طرف سے خاص رحمتوں کا آنا شروع ہو گیا ہے۔ اس کے بعد دائی حلیمہ اپنے شوہر حارث اور اپنے بچے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک دبلی پتلی سی اونٹنی پر سوار ہو گئی۔ وہ اونٹنی جب وہ بنی سعد قبیلے سے نکل کر مکہ کی طرف آئی تھی تو بہت زیادہ سستی سے چلتی ہوئی مکہ پہنچی تھی، لیکن اب معاملہ یہ ہوا کہ دائی حلیمہ کی اونٹنی سب سے آگے چل رہی تھی۔ دائی حلیمہ کی سہیلیوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ دائی حلیمہ کی وہ اونٹنی تھی جو مکہ میں بڑی سستی سے آئی تھی۔ اب اس اونٹنی کو کیا ہو گیا ہے کہ وہ اب بڑی رفتار سے چل رہی تھی۔ یہ نظارہ دیکھ کر دائی حلیمہ کی سہیلیاں کہنے لگی، اے حلیمہ ہم پر رحم کر، دھیرے چلو، کیا یہ وہی اونٹنی ہے جس پر تم مکہ آئی تھی؟ تو یہ سن کر دائی حلیمہ کہنے لگی، جب سے یہ بچہ میری گود میں آیا ہے تب سے معلوم نہیں عجیب عجیب سے واقعے میرے ساتھ میں ہونے لگے ہیں۔ اس کے بعد دائی حلیمہ کی زندگی میں رحمتوں اور برکتوں کا سلسلہ چلتا رہا، اور ایسے کرتے کرتے 2 سال پورے ہونے کو آ گئی، یعنی کہ بچے کی پرورش کا ذمہ پورا ہونے کو آ گیا۔ جو اگریمنٹ ہوا تھا وہ پورا ہو رہا تھا۔ خیروں اور برکت کا سلسلہ دائی حلیمہ نے ان 2 سالوں میں اپنی زندگی میں خوب دیکھا۔ اس وجہ سے اس کا دل نہیں چاہ رہا تھا کہ وہ اس نورانی بچے کو واپس اس کے گھر والوں کو سونپ دے، مگر دستور کے مطابق 2 سال کے بعد میں اس کو واپس سونپنا ہی تھا۔ اس لیے 2 سال کے بعد میں دائی حلیمہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ لے کر مکہ کی طرف نکل پڑی۔ جب وہ مکہ میں پہنچی تو حضرت آمنہ سے کہنے لگی کہ آپ کا بچہ تو بڑا ہی برکتوں اور رحمتوں والا ہے۔ جب سے یہ بچہ میری گود میں آیا ہے تب سے میری تو زندگی ہی بدل گئی ہے۔ میری زندگی میں برکتوں اور رحمتوں کا دور شروع ہو گیا ہے، اس لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ تھوڑے دن اور اس بچے کو میرے پاس رہنے دیں، میں تھوڑے دن اس کی پرورش اور کرنا چاہتی ہوں۔ یہ سن کر حضرت آمنہ نے پہلے تو انکار کر دیا، مگر دائی حلیمہ کے بار بار اصرار کرنے پر حضرت آمنہ تیار ہو گئی اور کہنے لگی کہ تھوڑے دن اپنے پاس اور رکھ لو، پھر واپس لا کر مجھ کو دے جانا۔ اس طرح سے دائی حلیمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو واپس اپنے ساتھ لے گئی۔ دوستو، ایسے کرتے کرتے اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 4 سال کی ہو گئی۔ جب آپ کی عمر 4 سال کی ہوئی تو ایک دن آپ دائی حلیمہ کے گھر کے باہر کچھ بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے۔ ان میں حلیمہ کا ایک بیٹا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دودھ شریک بھائی بھی تھا، وہ سب کھیل رہے تھے کہ آپ اچانک زمین پر گر گئے اور آپ کے چہرے اور جسم کا رنگ پوری طرح سے بدل گیا۔ تاریخ کی کتابوں میں ہے کہ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام پہلی بار پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے آئی تھی۔ جیسے ہی حضرت جبرائیل آپ کے پاس آئی تو آپ کو زمین پر لٹا کر آپ کے سینے کو چاک کیا، یعنی کہ آپ کے سینے کو کھول دیا اور آپ کے دل کو باہر نکال لیا۔ اس کے بعد آپ کے دل کو زمزم کے پانی سے دھویا اور آپ کے دل پر ایک کالے رنگ کا چھوٹا سا لوتھڑا تھا، اس کو ہٹا دیا اور یہ کہا کہ آج سے شیطان کے حصے کو دور کر دیا، اور اس کے بعد آپ کے دل کو واپس آپ کے سینے میں رکھ دیا۔ ادھر یہ دیکھ کر آپ کے ساتھ کھیل رہے بچے گھبرا گئی کہ آپ کو کیا ہو گیا ہے، اس لیے وہ دوڑے دوڑے دائی حلیمہ کے پاس پہنچی اور کہنے لگی کہ محمد کا کسی نے قتل کر دیا ہے۔ یہ سن کر دائی حلیمہ بہت گھبرا گئی اور پریشان ہو اٹھی اور بھاگتی ہوئی سوچنے لگی کہ مجھے 2 سال کے بعد میں اس کو اپنی ماں کو دے دینا چاہیے تھا، اب اس کی ماں کو میں کیا منہ دکھاؤں گی۔ یہ سوچتے ہوئے دائی حلیمہ بھاگتی ہوئی آپ تک پہنچی تو حلیمہ نے دیکھا کہ آپ کے جسم کا رنگ بدلا ہوا ہے، مگر تھوڑی دیر کے بعد ہی آپ کو ہوش آ گیا۔ یہ دیکھ کر حلیمہ کی جان میں جان آئی اور کہنے لگی کہ اب اس کو اور نہیں رکھوں گی اپنے پاس میں۔ اس کے بعد دائی حلیمہ مکہ پہنچی اور اللہ کے نبی کو حضرت آمنہ کے حوالے کر دیا۔ دوستو، اس کے بعد 4 سال کی عمر کے بعد آپ اپنی ماں حضرت آمنہ کے پاس رہنے لگے۔ جب آپ کی عمر 6 برس کی ہوئی تو ایک روز آپ کی ماں آپ کو اپنے ساتھ لے کر مدینہ چلی گئی۔ وہاں سے جب وہ واپس آ رہی تھی تو راستے میں بیمار پڑ گئی اور راستے میں ہی ان کا انتقال ہو گیا۔
مکہ اور مدینہ کے بیچ میں ابوا نام کی ایک جگہ ہے، وہاں پر آپ کی والدہ حضرت آمنہ کو دفن کیا گیا اور اس طرح سے آپ یتیم ہو گئی۔